बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम, मैं आपका मेज़बान नवाब साबिर दरीचा रहमत लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप देख रहे हैं कायम टीवी। और हमारे मेहमान हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी साहब इस दरीचा रहमत में मुसलसल हमारे साथ हैं। नाज़रीन इकराम, चलिए हम चलते हैं हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी साहब की खिदमत में। ये सवाल लेकर के मौला मुत्तक़ियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद इब्ने मुलजिम का जो अंजाम था वो क्या हुआ? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आगा हम आपकी यहाँ से आज हमारी जो गुफ्तगू है उसका आगाज हम यहाँ से करना चाहते हैं कि मौला मुत्तक़ियान अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद ये जो खारजी अब्दुर्रहमान इब्ने मुलजिम था, इसका क्या अंजाम हुआ? बिस्मिल्लाह, थोड़ा सा इसकी वजाहत करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरीन व मुईन। जब हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत वाक़ई हो गई और आपको दफन कर दिया गया, उसी 21 रमज़ान जबकि आपके तमाम बेटे कूफा में हाजिर थे, जमा थे, हजरत उम्मे कुलसूम ने इमाम हसन को कसम दी कि भैया एक लम्हे के लिए भी इब्ने मुलजिम को मोहलत न दी जाए, जिंदा न छोड़ा जाए। ख्याल रहे कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चाहते थे कि इब्ने मुलजिम का मामला 3 रोज तक टाला जाए। इमाम हसन ने हजरत उम्मे कुलसूम को मुस्बत जवाब दिया। उसी वक्त असहाब और अंसार को जमा किया, उनसे मशवरा किया। सबने एक होकर सबने अलग अलग राय दी और अक्सर लोगों ने कहा कि उसी जगह ज़रबत लगाई जाए जहां मौला को ज़रबत लगाई गई थी, लेकिन किस तरह कत्ल किया जाए इसमें सबके बारे में सबने अलग अलग राय दिया। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं बाबा की वसीयत पर अमल करूंगा, क्योंकि बाबा ने कहा था कि एक ज़रबत लगाना ताकि वो मर जाए, इसलिए कि उसने मेरे सर पर एक ही ज़रबत लगाई और वो भी इस सूरत में था कि अगर मैं इस एक ज़रबत से मर जाता हूं तो क्या है, इसे एक ज़रबत लगाना, और अगर मैं बच जाऊंगा तो जाहिर है कि फिर जो फैसला होगा इंशाअल्लाह मैं खुद करूंगा। जिस पर इब्ने मुलजिम ने कहा था कि ए अली, ए अबुल हसन, मैंने ये तलवार 1000 दिरहम में खरीदी और इसे 1000 दिरहम का या दिनार का इसमें इसे जहर में बुझाया था। ये नामुमकिन है कि ये तलवार आपको अब क्या है जिंदगी आपकी बाकी हो, ये नामुमकिन सी बात है। तो अब ये हुआ कि इमाम ने कहा मैं वसीयत के मुताबिक अमल करूंगा, और वो ये कि एक ही ज़रबत लगाना और उसके बाद उसकी लाश को क्या है जला डालना, क्योंकि ये बात वाज़ेह है कि अंबिया औसिया के कातिल को कत्ल करने के बाद जला डालने का हुक्म मिलता है। फिर इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि मुलजिम को वहीं लाया जाए जहां हजरत अली को उसने ज़रबत लगाई थी। सारे लोग जम थे, पूरा मजमा था कूफे का, उस पर लानत और फटकार बरसाने लगे। सारे के सारे लोग, इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने उसके सर पर ज़रबत लगाई, वो वास्ले जहन्नम हो गया और उसके बाद उसकी लाश को जला दिया गया। उसके बाद लोग हुत्ताम के पास गए, हुत्ताम के सुराग में निकले और उसे कत्ल कर दिया, उसकी लाश के टुकड़े टुकड़े कर दिया। फिर कूफा ले जाकर उसकी लाश जला दी, उसके घर को मलियामीट कर दिया गया। और वो 2 अफराद जो इब्ने मुलजिम के साथ शरीक थे, वो 2 अफराद सुबह ज़रबत ही वो दोनों मलून क्या है वासिले जहन्नम हो गए। अलबत्ता एक बड़ी अजीबो गरीब रिवायत इब्ने मुलजिम के उसके हवाले से मदीनतुल मआजिज एक किताब का नाम है, मदीनतुल मआजिज, उसमें ये किताब तकरीबन तहरीर है। कहते हैं कि इब्ने मुलजिम के ऊपर क्या है कि अजाब होना, और मुतअद्दिद लोगों ने इस चीज को महसूस किया है और देखा कि इब्ने मुलजिम पर अजाब हो रहा है, इसी दुनिया में अजाब को देखा है। वो लिखते हैं कि इब्ने मुलजिम के अजाबों में से एक अजाब जो खुदा की तरफ से उसकी मौत के बाद नाजिल हुआ,
وہ یہ کہ ایک پرندے کے ذریعے جیسا کہ شیخ راوندی نے کوفے میں حسن ابن محمد المعروف ابن رافع کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ ایک دن جب میں مسجد میں تھا، مسجد الحرام میں نے دیکھا کہ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقام پر جمع ہے اور وہاں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے۔ میں نے لوگوں سے پوچھا کہ وہ آدمی کون ہے؟ انہوں نے مجھ سے کہا وہ ایک راہب ہے جس نے اسلام قبول کیا ہوا ہے، جس نے اسلام۔ راوی کہتا ہے کہ میں اس کے قریب پہنچا تو ایک بوڑھے شخص کو دیکھا جو اونی چادر پہنے ہوئے تھا، جو مقام ابراہیم پر کیا ہے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے یہ کہتے ہوئے سنا کہ میں خانقاہ کے راہبوں کا سربراہ ہوں۔ ایک دن میں نے عقاب کی طرح ایک پرندے کو دیکھا جس نے انسان کے جسم کا ایک حصہ اس کے حلق سے باہر نکالا، پھر دوسرے حصے کو باہر پھینک دیا، یہاں تک کہ وہ مکمل انسان بن گیا۔ تو میں نے اس شخص سے پوچھا تم کون ہو؟ اس نے مجھے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں نے اس سے کہا اس ذات کی قسم جس نے تجھے پیدا کیا بتا تو کون ہے؟ اس نے کہا کہ میں ابن ملجم مرادی ہوں۔ میں نے اس سے کہا کہ تم نے کون سا گناہ کیا ہے کہ یہ پرندہ تمہارے جسم کو مسلسل ٹکڑے ٹکڑے کرتا چلا جا رہا ہے؟ آخر تمہارا گناہ کیا ہے کہ مسلسل ٹکڑے ٹکڑے کر کر تمہارے جسم کو پھینک رہا ہے اور انہیں الگ الگ کرنے کے بعد دوبارہ نگل جاتا ہے، پھر دوبارہ اسے کیا ہے واپس لاتا ہے؟ تو اس نے مجھ سے کہا کہ میں علی ابن ابی طالب کا قاتل ہوں اور اس کی وجہ سے خدا نے اس پرندے کو مجھے ہر روز اذیت دینے کے لیے رکھا ہے۔ یہ پرندہ روزانہ مجھے اذیت دیتا ہے اور روزانہ ہی یہ تا قیام قیامت اسی طریقے سے مجھے اذیت دیتا رہے گا۔ راہب کہتا ہے کہ ہم باتیں کر رہے تھے کہ وہی پرندہ آیا اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کر کے واپس لے گیا، یہاں تک کہ اس کے تمام اعضاء لے گیا، اور میں انتظار کرتا رہا کہ پرندہ نیچے آیا اور اسے دوبارہ لے کر آیا، پھر اس کے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ تو میں نے پوچھا کہ علی ابن ابی طالب کون ہے؟ اس نے جواب دیا علی ابن ابی طالب پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی بھی ہیں، ان کے داماد ہیں، ان کے خلیفہ اور جانشین ہیں۔ جب یہ بات اس نے سنی، کہتا ہے کہ یہ بات سننے کے بعد میں نے اسلام کو قبول کیا۔ تو ظاہر ہے کہ عبرت جو ہے کہیں بھی مل سکتی ہے انسان کو۔ اس راہب نے اس پرندے کے ذریعے سے عبرت حاصل کی اور ابن ملجم کے دردناک عذاب سے عبرت حاصل کی، یہاں تک کہ اس نے اسلام ناب کو قبول کر لیا۔ جزاک اللہ۔ عبد الرحمن ابن ملجم پہ لعنت، بے شمار لعنت، بے شمار لعنت، بے شمار لعنت۔ جی جو مولا، وہ تمام کے تمام افراد جو مولا علی کے قتل میں شریک تھے اور اہل بیت کے دشمنوں میں شمار ہوتے ہیں، ان سب پہ خدا کی لعنت اور تمام لعنت ہو، بے شمار بے شمار۔ ناظرین کرام، یہ ہمارا 22واں ایپیسوڈ آپ کی خدمت میں حاضر تھا۔ انشاءاللہ العزیز ہم کل 23واں ایپیسوڈ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اور آپ کی خدمت میں یہ بھی عرض کرنا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ العزیز ہمارے اس دریچہ رحمت کے 8 ایپیسوڈ ابھی باقی ہیں۔ ان 8 کے 8 ایپیسوڈ میں ہم مولا متقیان علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی وصیتیں آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ دیکھتے رہیے قائم ٹی وی۔ آباد رہے، شاد رہے تمام ناظرین، جہاں جہاں پر بھی ہے، آباد رہے، شاد رہے، کوئی غم نہ ہو سوائے غم امام مظلوم کربلا۔ ناظرین کرام، اب ہمارا وقت ختم ہوا چاہتا ہے، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز کل پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آپ کا میزبان نواب صابر آپ کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہے۔